नकले कुफर ना बाशिद वाली बात है। उन्होंने कहा कि जी अल्लाह ताला ने गोबर निकलने का रास्ता रखा हुआ है, बाद लोगों के दो रास्ते होते हैं और इंजीनियर उस रास्ते से भी, यानी वो मुंह से, और वो कह रहे हैं इसको मुंह की बवासीर है। आप जरा देखेंगे टर्म, मौलवी जितनी मोटी गाल काट सकता है ना, आम आदमी सोच भी नहीं सकता। मुंह की बवासीर। इंजीनियर का कुछ सड़ा हुआ दिमाग है, उसके हमेशा उससे गोबर ही निकलता है, मुंह से भी गोबर। बाज लोगों के गोबर का एक खास रास्ता अल्लाह ने बनाया है, वहीं से निकलेगा। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं कि उनके लिए वो रास्ता छोटा पड़ गया तो मुंह से भी गोबर निकलता है। लेकिन इंजीनियर के चूंकि दोनों रास्तों से गूं ही हमेशा निकलता है, तो मुंह की बवासीर कहते हैं ना, तो उसने फौरन इस पे क्या लौंडेबाजी कर रहे थे माज़अल्लाह। आप जरा टर्म्स देखें क्या यूज करते हैं ये। और फिर जो लैंग्वेज यूज कर रहे हैं और उन्हें पता नहीं कि उस लैंग्वेज के रगड़े में कौन आ रहा है। वो कहते हैं कि अगर किसी बेवकूफ ने यह वाकया लिख भी दिया था मियां वाला, तो इंजीनियर साहब अगर ये कहते ना कि लिखने की क्या जरूरत थी तो हम साथ देते। अब लिखने वाले की गलती है कि यार अगर कोई आपस में इतना बेतकल्लुफ है, इस तरह का मजाक कर भी रहा है, तो उसको किताब की जीनत बनाना बनता नहीं है। वो बेवकूफ ने उसको किताब की जीनत बना दी है, तो इंजीनियर अगर ये इतराज करता ना कि इनके मुरीदों में अकल नहीं थी, एक निजी वाकया, महफिल का मजाक का वाकया किताब में लिख दिया, तो हम उसको सपोर्ट करते कि वाकई सही कह रहे हैं यार, एक बेतकल्लुफी का वाकया था, किताब में लिखने की क्या जरूरत थी। मुफ्ती साहब हम तो अरसा दराज से कह रहे हैं अपनी वीडियोस में कि लिखने की क्या जरूरत थी। इस तरह के इश्क मशूकी के वाकयात कौन लिखता है अपनी किताबों में। हम तो पहले दिन से कह रहे हैं कि लिखने की क्या जरूरत थी। अच्छा, अब उसने वर्किंग कोई नहीं की हुई थी, उसने पता क्या कहा, उसने कहा अगर उस बेवकूफ ने लिख भी दिया था, और बेवकूफ पता कौन है, हकीमुल उम्मत अशरफ अली थानवी। लिहाजा जो बरेलवी कहते थे ना ये मरीजुल उम्मत है, मुफ्ती साहब ने आधी बात मान ली है कि मरीजुल उम्मत है या नहीं है, ये बेवकूफुल उम्मत है। बेवकूफ का है उन्होंने किसको, अशरफ अली थानवी को। हो सकता है इस पे भी अब रुजू करना पड़े, बड़े किसी मुफ्ती ने सुन लिया, उन्हें कहना तू यार कितने साढ़े बुजुर्गों को बेवकूफ कह देता है, लेकिन वर्किंग नहीं थी। और ये ऐसे खतरनाक वाकयात है। मेरी वीडियोस जब मौलाना तारिक जमीर साहब ने देखी ना, तो मुझे उन्होंने फोन किया, मुझे कहते हैं यार ये वाकई लिखा हुआ है किताबों में। मैंने कहा जी थानवी साहब ने किताब लिखी है अरवाह सलासा, और उसका नाम रखा गया है हकायात औलिया, यानी औलिया की हकायात। ये औलिया इनके ये कुछ करते रहे। हाँ, तो फिर उन्होंने मुझे कहा ये किताब मुझे भेजो। इसमें वो दोनों वाकयात हैं, एक मियां वाला और दूसरा जो कासिम नकवी साहब कब्र से निकल आए थे बेदारी में, देवबंद के दो मौलवियों की सुलह करवा के वापस कब्र में चले गए। मैंने कहा था ये जवाब कभी नहीं दे सकेगा, मैंने इसका पेपर आउट किया था। अब ये कह रहा है वो कब्रों से फैज ये होता है कि जिस तरह हजरत उमर ने ख्वाहिश की थी मैं कब्र रसूल के साथ दफन हूं। ना मुफ्ती साहब ना, मेरे नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे शाह ही कोई नहीं। ये नहीं है, वो कब्रों से फैज ये है कि तुम्हारा कासिम नौतवी कब्र से निकल आया बेदारी में, और कौन निकल कर रहा है, अशरफ अली थानवी साहब। दो मौलवियों की सुलह करवा के गया, और वो मौलवी जिसको मिलने आया था ना, वो सख्त सर्दियों के अंदर उसका लिहाफ भीग गया था पसीने की वजह से, पता नहीं कुछ और भी निकल गया होगा। पाजी मुर्दा निकल के आ जाए बाहर। ये था जनाब वो जो कहते थे ना हम कब्रों से खवास के तरीके से फैज लेते हैं, जो अल मुहन्नद में लिखा था वो ये है। कोई जवाब नहीं। फिर कहता नहीं नबी इस्लाम की जो जिस्मानी हयात है कब्र में, वो तो इंजीनियर साहब भी मानते हैं बिल्कुल जिस्म अतर सलामत है, लेकिन तुम जिस जिस्मानी हयात को मानते हो उसमें कब्र मुबारक से हाथ भी बाहर निकालते हो। मैंने ये दलील दी थी तो पी गया। तेरे मुफ्ती आजम प्लेनेट अर्थ देवबंद तकी उस्मानी साहब ने दरसे हदीस में ये झूठा वाकया सुनाया। तो मौर्रिखीन ने लिखा है कि जो ही ये शेर पढ़े तो रोज़ा अक़दस में से नबी करीम सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दस्ते मुबारक जाहिर हुआ, और हजार इंसानों ने यह नज़ारा किया कि दस्ते मुबारक जाहिर हुआ। अहमद कबीर रिफाई रहमतुल्लाह अलैह ने दस्ते मुबारक को बोसा दिया और दस्ते मुबारक फिर वापस। इतना अजीम शान वाक़या इनके साथ पेश आया, और ये मौर्रिखीन ने मुतादिद तारीखों में लिखा है, और लिखा है कि हजारहा अफराद की मौजूदगी में ये वाक़या पेश आया कि 550 साल बाद शेख अहमद रफाई
کے لیے رسول اللہ نے قبر اطہر سے ہاتھ باہر نکالا, خواب میں نہیں بیداری میں, 90,000 لوگوں کی موجودگی میں. جھوٹ لکھا, یہ باپا جانی نے بھی لکھا ہوا ہے, اور ان کے بڑے شیخ زکریا کاندلوی تبلیغی جماعت والے نے فضائل حج میں لکھا ہوا ہے, اور کہتے ہیں جی ہاتھ چوما انہوں نے, اور عبد القادر جیلانی بھی ساتھ تھے, اور نہیں چوم سکے. اور میں دسا کہ انہیں کیوں نہیں چومیا بھائی, حالانکہ وہ پیر تھا, مرید تو شیخ احمد رفاعی تھا. جھوٹا واقعہ. یہ تم مانتے ہو جسمانی حیات, اس کا جواب دے. نہیں دے سکتے. میں نے اس میں بھی کہا تھا میں جو کچھ پیپر آؤٹ کر رہا ہوں انہوں نے جواب دینے ہیں, ان کے بھی جواب دے رہا ہوں, لیکن یہ کبھی بھی بورا کھول کے کسی بات کا جواب نہیں دے سکے گا. اس نے نہیں دیا, ستی باتیں کر کے سائڈ پہ ہو گیا. تو جو المحند میں عقیدہ تھا نا کہ ہم بزرگوں کے سینوں اور قبروں سے فیض لینے کے قائل ہیں, تو قبروں سے تو فیض میں نے بتا دیا یہ تھا کہ قاسم نوتوی زندہ ہو کے دوبارہ سے قبر سے نکل آیا. سینے سے فیض کے لیے ہم نے یہ واقعہ بیان کیا تھا, جس کے اوپر مفتی صاحب کہہ رہے ہیں کہ انجینئر کے منہ سے تو گاندھی نکلتا ہے, ایسے منہ کی بواسیر ہے. یار یہ گند تمہارے بزرگوں نے کیا ہے, میں تو بیان کر رہا ہوں. اگر تو میں نے گن پوائنٹ پہ دونوں تمہارے بزرگوں کو لٹایا ہو چرپائی پہ, پھر تو میں مجرم ہوں. ٹھیک ہے, اپنی مرضی سے لیٹے, ایک چیخ رہا ہے دوسرا کہہ رہا ہے کہ دیوبند دماغ بند, میرا کیا قصور ہے. اچھا ان بابوں کو کچھ نہیں کہہ رہا, الٹا ان کے دفاع پہ پتہ کیا کہہ رہے ہیں, کہتے ہیں دیکھیں کہ ہمارے بھی یہاں ہوتا ہے نا, کوئی لڑکا جو ہے وہ ذرا اچھا لباس پہنا ہو تو وہ کہتے ہیں آج تو بڑا تو چمک رہا ہے, اگر تو لڑکی ہوتا تو میں تو اس سے شادی کر لیتا. نعوذ باللہ. یہ خالصتاً ایک مذاق کا واقعہ ہے جو ان کے کسی شاگرد نے لکھا کہ دونوں لیٹے ہوئے ہیں, مذاق کر رہے ہیں ایک دوسرے کے, جیسے ہوتا ہے نا بے تکلفی کا مذاق لوگ کر رہے ہوتے ہیں, فحش مذاق بھی کرتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ بے تکلفی میں. وہ ایک محض مذاق کا واقعہ ہے. لکھنے والے کا مقصد یہ تھا کہ اتنے فری تھے کہ اس قسم کے فحش مذاق بھی آپس میں کر لیا کرتے تھے. لوگ کر رہے ہوتے ہیں, ایک دوست بھی ایک دوسرے سے مذاق کر رہے ہوتے ہیں, آج تو بڑا کہتے ہیں نا بڑا تو بڑا چمکتا ہوا لگ رہا ہے, کاش تو لڑکی ہوتا میں تجھ سے شادی کرتا. یہ کہہ رہے ہوتے ہیں نا لوگ, کہتے ہیں نا بڑا تو بڑا چمکتا ہوا لگ رہا ہے, کاش تو لڑکی ہوتا میں تجھ سے شادی کرتا. یہ کہہ رہے ہوتے ہیں نا لوگ. یہ دوست احباب آپس میں مذاق کرتے ہیں. مفتی صاحب یہ آپ کے مدارس میں اس طرح ہوتا ہے؟ ہم نے تو آج تک زندگی میں آپ کی مبارک زبان سے یہ گفتگو سنی ہے کہ کوئی دوست اپنے دوست کو یہ کہہ رہا ہو. اور پھر دوسری طرف یہ بزرگان دین ہے, بزرگان دین یہ تربیت کر رہے ہیں کہ وہ ایک دوسرے کو یہ کہتے ہیں کہ اگر تو یہ ہوتا تو میں تیرے سے شادی کر لیتا. مطلب اگر یہ دنیا دار لوگ یہ بات کر رہے ہو نا, وہ بھی شاید ادھر ہی کرتے ہوں گے. ہم نے تو آج تک اس طرح کی بات نہیں سنی. تو سمجھ آتی ہے تم نے تو انہیں اولیاء بنا کے پیش کیا اور حکایات اولیاء لکھی ہوئی ہیں. یہ واقعات اپنی کتابوں سے پڑھ کے نہیں سنا سکتے. آج میں نے اسپیشلی نا پہلے سے ہی نا اوریجنل بک سے نا یہ پرنٹ کروا کے نا واقعات رکھے ہوئے. چونکہ یہ مفتی صاحب نے اتنے گمبھیر قسم کے الزامات لگائے میرے اوپر, میں نے پہلی دفعہ ارادہ کیا کہ میں آپ کو ورڈ بائی ورڈ یہ سناؤں. ابھی تک تو میں بالمفہوم بیان کرتا تھا, اور میں یہ کہتا تھا کہ میری زبان اجازت نہیں دیتی کہ میں وہ الفاظ پڑھوں بھی. لیکن چونکہ مفتی صاحب نے اپنے بزرگوں کی حمیت میں مجھے گالیاں نکالی ہیں, تو میں نے تو آپ کو بتایا کہ میں نہیں کو بابا چھٹنا. جس نے دین کے ساتھ غداری کی لمحہ پا لینا ہے میں انہوں. میرا نبی سا ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تھے شے ہی کوئی نہیں.